अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मेडिसिन्स नॉलेज। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज भी हम न्यूट्री फैक्टर के बारे में बात करेंगे। अपनी पहली वीडियो में न्यूट्री फैक्टर की 2 आइटम्स इंट्रोड्यूस करवाई थी और आज आपको 2 और इंट्रोड्यूस करवाऊंगा। ऐसी अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज की वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो दोस्तों, सबसे पहले हमारे पास है न्यूट्री फैक्टर की लिपोजिन, जो कि आपके वेट को लूज़ करने में सपोर्ट करती है। न्यूट्री फैक्टर की बहुत अच्छी आइटम है। अगर आप अपना वेट लूज़ करना चाहते हैं तो ये उसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें ऑलमोस्ट 60 कैप्सूल्स हैं और इसकी प्राइस 1200 है। अगर हम इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें सबसे पहले आ जाता है कैल्शियम कार्बोनेट, जो कि 75 mg इसमें मौजूद है। कैल्शियम कार्बोनेट एक डाइटरी सप्लीमेंट के तौर पर इस्तेमाल होता है। हमारी बोन्स, मसल्स, नर्वस सिस्टम और हार्ट को इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसके अलावा कैल्शियम कार्बोनेट मैदे वगैरह की जलन के लिए एक एंटासिड के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। दोस्तों, दूसरा इंग्रेडिएंट है इसमें गैरीसिना फ्रूट एक्सट्रैक्ट। ये इसमें तकरीबन 500 mg है। ये मालाबार टामारिंड के नाम से भी मशहूर है। असल में ये एक पौधा है जिसमें हाइड्रोक्सी सिट्रिक एसिड नाम का एक केमिकल होता है। इसमें असल वेट लूज़ करने का काम ही गैरीसिना फ्रूट का है। ये आपके जिस्म में चर्बी बनाने की सलाहियत को रोकता है और इससे आपकी भूख मिट जाती है। इसी वजह से ये देखें लिखा हो गैरीसिना कंबोगिया, इसका ये पूरा नाम है। ये फ्रूट आपके वेट को लूज़ करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। तो दोस्तों, ये थी हमारे पास न्यूट्री फैक्टर की लिपोजिन। दूसरे नंबर पर हमारे पास आ जाती है मल्टी विटामिन विटामैक्स। ये देखें, विटामैक्स स्ट्रॉन्ग मसल्स, एनर्जी, वाइटलिटी, इम्यूनिटी, बोन हेल्थ, इन सब में आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें तकरीबन 30 टैबलेट्स होती हैं और ये तकरीबन 950 की है। दोस्तों, अगर हम इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो सबसे पहले हमारे पास आ जाता है रेटिनॉल एसीटेट, जो कि विटामिन ए है। ये इसमें तकरीबन 3500 यूनिट है। आपके जिस्म को विटामिन ए की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और ये आपके जिस्म में बहुत अहम किरदार अदा करता है। ये आपकी नशोनुमा करता है और हड्डियों को मजबूत करता है। ये आपकी स्किन को भी सेहतमंद बनाने में अहम किरदार अदा करता है। इसके अलावा ये आपकी आई साइट को भी इम्प्रूव करता है। अगर आपको नाइट ब्लाइंडनेस की बीमारी है तो ये उसमें भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपकी आई साइट वीक है तो विटामिन ए उसमें भी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं आपकी आई साइट को इम्प्रूव करने में। दूसरे नंबर पर आ जाता है अस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन सी। ये इसमें 60 मिलीग्राम है। जिस तरह विटामिन ए आपके जिस्म के लिए ज़रूरी है, इसी तरह विटामिन सी भी आपके जिस्म के लिए इतना ही ज़रूरी है। ये आपकी स्किन को सेहतमंद बनाने के साथ साथ आपकी कार्टिलेज और दांतों को भी मजबूत बनाता है। इसके अलावा ये आपकी स्किन के सेल्स को तबाह होने से भी बचाता है। इसे एंटीऑक्सीडेंट का नाम भी दिया गया है क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट का काम ही यही होता है कि वो आपके सेल्स को तबाह होने से बचाता है। तीसरे नंबर पर आ जाता है हमारे पास कोलीकैल्सिफेरॉल, विटामिन D3। ये इसमें 700 यूनिट है। विटामिन D3 आपकी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विटामिन D3 आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है। विटामिन D3 में सबसे अहम किरदार कैल्शियम और फॉस्फोरस का होता है, जो कि आपके जिस्म की हड्डियों को मजबूत बनाने में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। चौथे नंबर पर आ जाता है अल्फ़ा टोकोफेरॉल, जो कि विटामिन E है। ये इसमें 30 यूनिट है। विटामिन E एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है। ये आपके चेहरे के सेल्स को सूरज से आने वाली अल्ट्रावायलेट रेस से बचाता है। इसके अलावा ये आपके बालों को मजबूत और चमकदार बनाता है। इसके अलावा ये आपकी स्किन के डैमेजिंग सेल्स को भी रिकवर करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। ये आपके चेहरे के रिंकल्स, डार्क स्पॉट और एक्ने को ख़त्म करके आपकी स्किन को चमकदार बनाता है। दोस्तों, 5वें नंबर पर हमारे पास है थियामीन हाइड्रोक्लोराइड, जो कि विटामिन B1 है। ये इसमें 2 मिलीग्राम है।
B1 بھی آپ کے جسم میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. یہ آپ کی نروس اور دل کو صحت مند بناتا ہے. دوستو چھٹے نمبر پر ہمارے پاس آ جاتا ہے ریبوفلیون، جو کہ وٹامن B12 ہے. یہ 20 ملی گرام اس میں ہے. یہ بھی آپ کے جسم میں بہت اہم کام سر انجام دیتا ہے. یہ آپ کی سیل گروتھ کے لیے بہت اہم ہے. یہ دودھ، گوشت، انڈوں اور سبز رنگ کے سبزیوں میں پایا جاتا ہے. یہ آپ کے بالوں، سکن اور نیلز کو صحت مند بناتا ہے. اس کے علاوہ یہ عمر بڑھنے کے اثرات کو بھی کم کرنے میں بہت زیادہ فائدہ مند ہے. دوستو 7ویں نمبر پر ہمارے پاس آ جاتا ہے نیاسین، جو کہ وٹامن B3 ہے. یہ اس میں تقریباً 5 ملی گرام ہے. وٹامن B3 آپ کے جسم میں کولیسٹرول کے لیول کو مینٹین رکھنے میں بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہے پائریڈوکسن ہائیڈروکلورائڈ، جو کہ وٹامن B6 ہے. یہ اس میں تقریباً 5 mg ہے. وٹامن B6 بھی آپ کے جسم میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. یہ آپ کی نروس کو صحت مند بنانے کے ساتھ ساتھ آپ کی سکن کو بھی صحت مند بنانے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. اس کے علاوہ یہ ریڈ بلڈ سیلز کو بھی انکریز کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے. تو دوستو اس کے بعد 9ویں نمبر پر ہمارے پاس آ جاتا ہے فولک ایسڈ. یہ اس میں تقریباً 400 mcg ہے. فولک ایسڈ ڈپریشن، سٹروک یعنی کہ فالج کو کم کرتا ہے، اور اس کے علاوہ یہ یادداشت میں کمی کو بھی امپروو کرتا ہے. اس کے علاوہ یہ آپ کے سوچنے کی صلاحیت کو بھی بڑھانے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. اس کے بعد 10ویں نمبر پر ہمارے پاس آ جاتا ہے سائنوکوبالمن، جو کہ وٹامن B12 ہے. یہ اس میں تقریباً 18 mcg ہے. وٹامن B12 آپ کے جسم میں موجود فیٹ اور کاربوہائیڈریٹس کو استعمال کر کے نئی پروٹین اور انرجی کو پروڈیوس کرتا ہے. اس کے علاوہ یہ آپ کے نارمل بلڈ پریشر، سیلز اور نروس کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. اس کے بعد 11ویں نمبر پر ہمارے پاس آ جاتا ہے بائیوٹین، جو کہ اس میں تقریباً 500 mcg ہے. بائیوٹین اصل میں ایک وٹامن ہے جو کہ انڈوں، دودھ اور بناناز میں پایا جاتا ہے. اس کی اس میں تقریباً تھوڑی سی مقدار ہی موجود ہوتی ہے. یہ آپ کے گرتے بالوں کو بچانے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے، اور اس کے علاوہ یہ آپ کے نیلز کو خوبصورت اور صحت مند بناتا ہے. اس کے بعد 12ویں نمبر پر ہمارے پاس آ جاتا ہے کیلشیم پینٹوتھینیٹ. یہ اس میں تقریباً 200 mcg ہے. کیلشیم پینٹوتھینیٹ بھی اصل میں ایک وٹامن ہی ہے، اور یہ وٹامن B5 کے طور پر بھی جانا جاتا ہے. یہ اکثر جلد کی جلن، ناک کی سوزش اور جلن وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے 13ویں نمبر پر کیلشیم کاربونیٹ. کیلشیم کاربونیٹ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ یہ ایک اینٹاسیڈ کے طور پر استعمال ہوتا ہے، اور یہ معدے کی جلن وغیرہ، السر وغیرہ میں یوز ہوتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے میگنیشیم آکسائڈ. یہ اس میں تقریباً 15 mg ہے. یہ آپ کے سیلز، نروس، مسلز، بونز اور دل کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. دوستو 15 نمبر پر آ جاتا ہے ہمارے پاس زنک. یہ اس میں تقریباً 110 mcg ہے. انسانی جسم کو زنک کی بہت تھوڑی مقدار میں ضرورت ہوتی ہے. زنک اصل میں ہمارے جسم میں سٹور نہیں ہوتا، بلکہ یہ ریگولر یوز ہوتی رہتی ہے. ہمارے جسم میں زنک کی کمی کی وجہ سے ہمارا چھوٹا قد، کھانے کے ذائقے میں کمی کرنے کی صلاحیت وغیرہ کی بیماریاں ہو سکتی ہیں. اس لیے زنک ہمارے جسم کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہے. دوستو 16 نمبر پر آ جاتا ہے سیلینیم، جو کہ 110 mcg ہے. سیلینیم کی بھی ہمارے جسم کو بہت تھوڑی مقدار میں ضرورت ہوتی ہے. سیلینیم ہمارے میٹابولزم میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. سیلینیم بھی ایک اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو کہ ہمارے سیلز کو ڈیمیج ہونے سے بچاتا ہے. دوستو اس کے بعد آ جاتا ہے 17 نمبر پر کوپر سلفیٹ. کوپر سلفیٹ کی بھی ہمارے جسم کو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. یہ آپ کے بالوں کو مضبوط کرتا ہے اور آپ کی ہڈیوں کو بھی مضبوط کرتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے کرومیم، جو کہ اس میں 120 mg ہے. کرومیم آپ کے جسم میں گلوکوز لیول کو مینٹین رکھنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے.
اس کے علاوہ یہ آپ کے وزن کو بھی کم کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری ویٹا میکس نیوٹری فیکٹر کی ملٹی وٹامن۔ دوستو یہ ایک بار ضرور ٹرائی کریے گا، اور اگر آپ نے اپنا ویٹ لوز کرنا ہے تو آپ لیپوزیم ٹرائی کریے گا۔ تو دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کے ساتھ اور بھی انفارمیٹیو ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔